औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू को लायक और ज़ैबा हैं कि जिस पाक परवरदिगार ने आज मुझे मेरी हीरा ग्रुप फैमिली को कुछ अपडेट देने का मौका इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दिनों से मैंने अपडेट नहीं दिया और काफ़ी ईमेल, आप लोगों के मैसेज वगैरह सब कुछ भी आ रहे थे कि आपा अपडेट जो है क्यों नहीं दे रहे हैं, क्योंकि कोर्ट का भी कुछ अपडेट ख़ास कर से नहीं था, तो इसलिए मैं अब तक जो है आपको अपडेट नहीं दी। उसका मतलब ये नहीं है कि मैं काम नहीं कर रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मेरे मेंबर के लिए सबसे पहले मैं मेरी हीरा ग्रुप फैमिली को और मेरे सपोर्टर को और हमारी लीगल टीम को तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने सबकी मेहनतों से आज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुप्रीम कोर्ट में हमें कामयाबी इनायत फरमाया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमने जो जो सबमिट किया था वो सारे चीज़ें अल्लाह ने अपने फजलो करम से इनायत फरमाया। आज अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि आज हम सब के लिए, हीरा ग्रुप फैमिली के लिए, हीरा ग्रुप के सपोर्टर्स के लिए, हीरा ग्रुप के लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशी की बात है। आज 10 नवंबर 2022 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के दिल में आप सब के लिए एक मोहब्बत डाली और अल्हम्दुलिल्लाह फैसला सबके लिए इंसाफ वाला था, मेरे लिए भी और आपके लिए भी, सबके लिए इंसाफ वाला फैसला था। इसको लेकर मैं आप सबको, मेरे जितने हीरा ग्रुप फैमिली हैं, उन सबको मैं मुबारकबादी पेश करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ इख्तियारात कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने हमें दिए थे। हमारे बैंक के कुछ अकाउंटों को डीफ्रीज किया था। जितना पॉसिबल हो सका अल्हम्दुलिल्लाह मेंबर्स को जितने भी परसेंटेज पॉसिबल हो सका वो सब इंशाअल्लाह पेमेंट हुआ। अब अल्लाह का इतना बड़ा एहसान हो गया कि आज जो है हीरा ग्रुप के जितने भी प्रॉपर्टीज अटैचमेंट थे और जो भी अदर स्टेट में FIR चल रहे थे, कोर्टों में केस चल रहे थे, अलग अलग जगह पर अलग अलग अटैचमेंट, अगर एक जगह से निकालते हैं तो दूसरे जगह की नोटिस, एक नोटिस निकालते हैं तो और एक जगह की नोटिस, ऐसे काफ़ी चीज़ें, काफ़ी मुश्किलें जो है पेश आए थे। तो मेरे हाथ में कुछ नहीं था, सब कोर्ट के हाथ में था। अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा फैसला लिया। अल्लाह के फजलो करम से तमाम जो FIR थे, जो भी इंडिया के जितने भी स्टेट में जो केसेस हैं और जो अलग अलग जगहों पर चल रहे थे, उन सबको SFIO को देखने को कहा है। और इंशाअल्लाह जो है अल्लाह के फजलो करम से SFIO ने भी जो है वहाँ पर जो है पेश किया था कि उनका आर्ग्यूमेंट किया था कि इतने लोग हमारे पास आए और इतने पेमेंट की ज़रूरत है और हमारे पास जो है सोर्सेस क्या हैं, ये जो है वहाँ पर बातचीत हुई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इससे पहले ही मैंने सारी चीज़ें जो है सोर्सेस फंड आप कैसे मैं पे करूँगी, कैसे करूँगी कस्टमर के लिए, ये सारी चीज़ें जमा कर चुकी थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से पहले भी मैं कभी भी इस बात से पीछे नहीं थी, आज भी पीछे नहीं हूँ। आज भी मेरे मेंबर्स ये बात समझते होंगे कि बहुत दिन हो गया, काफ़ी दिन हो गया, हमारे पैसे तो अभी नहीं मिले, क्योंकि कुछ लोगों के पैसे नहीं मिले हैं, तो हमारे पैसे अभी नहीं मिले, हमको अब मिलेंगे नहीं। मगर इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से जब तक आप सबका एक एक पैसा नहीं मिल जाता, मैं कभी भी सोऊंगी भी नहीं। इंशाअल्लाह मैं काम करती रहूंगी उसके लिए। और ख़ास कर से जो है अल्लाह के फजलो करम से जो है इंशाअल्लाह ज़रूर से आप सबको एक दिन रात में आप सोए रहेंगे या सुबह में आप सोए रहेंगे, आपको मैसेज आ जाएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह आपका अमाउंट जो है आपके अकाउंटों में आ गया है। तो इंशाअल्लाह ये कोशिश मैंने किया है, आपके इंसाफ के लिए लड़ाई की हूँ
آپ کے انصاف کے لیے لیگل فائٹ کی ہوں اور آپ کے انصاف کے لیے جو ہے میں نے کوشش کیا ہے. الحمدللہ آپ کمپنی کے پرفارمنس 20 سال سے دیکھتے بھی آ رہے تھے کہ کبھی بھی کمپنی نے جو ہے کبھی کوئی کمی پیشی نہیں کی تھی. یہ حالات کے آ جانے کی وجہ سے اور میرے ہاتھ سے پورے اختیارات کے چلے جانے کی وجہ سے یہ سب تکلیفیں آپ کو اٹھانا پڑا. اللہ نے آج الحمدللہ بہت اچھا فیصلہ کیا ہے. انشاءاللہ بہت جلد سے جلد جو ہے الحمدللہ سب کو خوشخبری ملے گی کہ سب کے پیمنٹس کب ملیں گے, کس طرح سے ملیں گے. اور ظاہر سی بات ہے کہ سارے لوگ بیٹھ کر ایک کمیٹی بیٹھ کر جو ہے فائنل کرے گی کہ کس طرح سے جو ہے پیمنٹس کو جو ہے دینا پڑے گا, کس طرح سے ادا کرنا پڑے گا. الحمدللہ جو میرے ممبر ساتھ تھے اللہ کے فضل سے جو کنٹینیو میں ہی انشاءاللہ ان کے پروفٹس بھی بہت جلد ملیں گے اور انشاءاللہ ہمیشہ وہ ساتھ میں رہیں گے ہیرا گروپ کے. آج ہیرا گروپ کی بہت بڑی جیت ہوئی اور ہیرا گروپ کی جیت ہوئی اور میرے ساتھ رہ کر محنت کرنے والوں کی جیت ہوئی, مجھے سپورٹ بات کرنے والوں کی جیت ہوئی, آج میرے ممبرز کی جیت ہوئی. آج میرے ممبرز کے جو بھی چیزیں تھے, جو بھی ان کے تکالیفیں ہیں, ان کے دور ہونے کی آج جیت ہوئی. آج میں بہت ہی خوش ہوں الحمدللہ. اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے پھر سے ہیرا گروپ کو جو ہے سپریم کورٹ سے سب سے بڑی عدالت سے جو ہے ہمیں انصاف دے کر آپ کے سامنے آپ کی امانتوں کو لوٹانے کا اللہ نے مجھے ایک موقع عنایت فرمایا ہے. کیونکہ میں اللہ سے بار بار آدھی رات میں بھی دن میں بھی یہی دعا کر رہی تھی کہ اللہ مجھے جو ہے کل قیامت کے دن جو ہے امانتوں کو ادا کرنے والی بنا کر اٹھانا. اے اللہ مجھے بے امانت دار بنانا نہیں. اے اللہ یہ جو تکلیف آئی ہے تو اس کو ہٹا کر میرے تمام لوگوں کے تکلیفوں کو جو ہے تو آسان کرنا. میں اللہ سے دعا کرتی تھی. انشاءاللہ جو میرے ممبر ہیں وہ مجھے سمجھتے ہیں اور جو میرے ممبر ہیں آج بھی وہ میرے ساتھ ہیں الحمدللہ. اب کچھ لوگ ہیں جو ایجنسی کے پاس بھی گئے ہیں, انشاءاللہ ان کے لیے بھی اللہ کے فضل سے راستے کھل گئے اور آپ کے لیے بھی راستے کھل گئے. کیونکہ مجھے آپ کے لیے بھی راستے کھولنا تھا تو اسی لیے جو ہے ہر جگہ کہیں پر کچھ جگہوں پر جو ہے ایڈجسٹ کرنا پڑا, کچھ چیزوں کو ماننا پڑا, تو بھی میں مان گئی. کیوں کہ آپ کا کام جلد سے جلد ہو جائے. الحمدللہ آج میں باہر نکل کے آ کے 1 سال 6 مہینے یا 1 سال 7 مہینے ہو گئے اور جنوری آئے گی تو 2 سال پورے ہوتے ہیں. تو الحمدللہ انڈیا کی سب سے پہلی کمپنی ہوگی جو اتنا جلد فاسٹ ٹریک میں جو ہے کام کر کے کورٹ نے جو مانگا وہ چیزوں کو دے کر, جو ٹرمز کنڈیشن رکھے اس کو مان کر, اور ہماری لیگل ٹیم نے بھی الحمدللہ جو ہے بہت اچھا کام کیا. اور ہماری لیگل ٹیم میں ہمارے جو سلیم بھائی تھے, یہ جو اپلیکیشن 31 جو ہے اسپیشل لائیو پٹیشن جو ہے سپریم کورٹ میں سبمٹ کیے تھے اور لیگل ٹیم کو اپائنٹ کیے تھے, وہی ٹیم نے آج تک بھی الحمدللہ آپ کے لیے انصاف کے لیے فائٹ کیے. وہ تمام لیگل ٹیم کو میں شکریہ ادا کرتی ہوں اور ان کے بہت محنتیں رہے ہیں اور ان کا شکریہ میں اور آپ سب مل کر بھی بہت زیادہ ادا کریں گے تو انشاءاللہ بہت کم ہے. اور میرے سپورٹرز کا بھی میں شکریہ ادا کرتی ہوں جو رات اور دن حق کے لیے انصاف کے لیے زبان اٹھاتے رہے. لوگ ان کا مذاق بناتے رہے, اب کہاں دے گی ہیرا گروپ پیمنٹ, کہاں ہے ہیرا گروپ کے پاس پیسے, وہ تو بھاگ جانے والے ہیں, وہ تو نکل جانے والے ہیں, وہ تو ادھر چلے جانے والے ہیں. بھاگنے والے نہ کبھی یہ تمام چیزوں کو اوپن کر کے پہلے بھی بیٹھتے تھے, اب واپس آنے کے بعد بھی تمام چیزوں کو اوپن کر کے جو ہے انشاءاللہ بیٹھ کر اور کورٹ سے اللہ کے فضل سے انصاف اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ملی ہے. اور اللہ نے انصاف کا فیصلہ جو ہے اللہ کے فضل سے کیا ہے رب العالمین کے طرف سے. کیونکہ میں کبھی نہیں چاہتی تھی کہ کسی کا پیسہ ڈباؤں اور کسی کا پیسہ رکھ لوں, کسی کے پیسے سے میں خوشیاں کروں یا کچھ بھی. تو انشاءاللہ میں آج بھی وہ نہیں چاہ رہی ہوں. تو میں کورٹ کے سامنے بھی میں نے یہی بات کہا ہے کہ مجھے دینا ہے, مگر جب لاکر میں پورے چیزوں کو رکھ کر لاک کر لیا گیا ہے تو اس کو اوپن تو کرو. اوپن کر کے اس میں کیا ہے, لاکر میں پیسہ ہے, گولڈ ہے, جولری ہے, پراپرٹیز ہے, کیا کیا ہے, لے لو, لے کر میرے لوگوں کو دے دو. سب سے پہلے میرا یہی ریکویسٹ کورٹ سے تھا انشاءاللہ, اور اللہ کے فضل و کرم سے آج وہ ریکویسٹ پوری ہوئی. اور الحمدللہ آپ سب کے لیے مبارکبادی جو ہے میں پیش کرتی ہوں. آج بہت بڑا خوشی کا دن ہے. انشاءاللہ میرے تمام ممبر اور میرے تمام جتنے بھی سٹاف تھے, جتنے بھی سپورٹر تھے, جتنے لوگوں نے بھی بڑی بدنامی اٹھائی ہے, بڑی غلط باتیں کھائے ہیں, بڑے بڑے دلوں کو تکلیف لیے ہوئے ہیں, انشاءاللہ اب اللہ کے فضل و کرم سے بہت جلد یہ معاملے جو ہے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے.
क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ने जो है अल्लाह के फजलो करम से ये आर्डर दे दिया है कि कोई भी प्रॉपर्टी, कोई भी एजेंसी से भी अटैचमेंट है तो कोई भी मतलब नहीं है, उन प्रॉपर्टियों को आप सेल कर सकते हो और लोगों को जो है पैसे देना जरूरी है। सबसे बड़ी बात ये कही गई अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी बात यह है कि अलग अलग जगहों के जितने भी एफआईआर जहां पर है, अलग अलग जगह पर एनबीडब्ल्यू इशू हो जाना, वहां जाने का, यहां जाने के बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो है हो रहे थे, उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह एक जगह एसएफआईओ के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने अल्हम्दुलिल्लाह आर्डर कर दिया। और बहुत सारे अच्छे आर्डर्स हैं इसमें, तुम्हारे लिए भी, मेंबर्स के लिए भी, हमारे लिए भी, कंपनी के लिए भी, कंपनी के आगे के फ्यूचर के लिए भी बहुत सारे भलाइयां अल्हम्दुलिल्लाह ही अल्लाह के फजल से। बस आप इतने दिनों तक सब्र किए और अब थोड़ा सब्र इंशाअल्लाह कर लेंगे, अल्लाह के फजल से सिर्फ खुशखबरियां इंशाअल्लाह जरूर से जरूर देखेंगे। और मैं अल्लाह से दुआ करती हूं कि इंशाअल्लाह आज की ये मेरी बातें जो है इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको सबको समझ में आई होंगी। मेरे तमाम ऑफिसेस में जो स्टाफ हैं मैं उनका भी शुक्रिया अदा करती हूं, हर हाल में उन्होंने मेरा साथ दिया। डॉक्यूमेंट्स के लिए आधी रात में कहीं पर काम करना है, उठकर काम किया। और मेरे जितने भी ज्वेलरी और मार्ट्स में जो भी स्टाफ काम करते हैं उन सब का भी मैं शुक्रिया अदा करती हूं। उसके साथ साथ जो भी मेरे सपोर्टर हैं जिन्होंने मुझे हर तरह का साथदारी दी, तकलीफ में, खुशी में, हर वक्त मेरे साथ खड़े रहे, मैं उन सब का भी जो है तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूं। और उसके साथ साथ जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जितनी भी लीगल टीम है मैं उनका भी शुक्रिया अदा करती हूं। जो भी एक लफ्ज भी हमारे लिए सपोर्ट में बोले हो उनका भी शुक्रिया अदा करती हूं। इंशाअल्लाह मैं हमेशा उनके लिए जो है दुआगो रहूंगी और हमेशा उनके लिए शुक्रगुजार रहूंगी। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है वापस हमें हीरा ग्रुप को जिंदा होने का एक मौका दिया। और उसकी वो लड़ाई में, वो सब आप लीगल लड़ाई में आप सब मेरे साथ थे तो ये सब कामयाब हो गया। ये जीत आज मेरी नहीं है, ये जीत हीरा ग्रुप की नहीं है, आज ये हीरा ग्रुप के हर मेंबर की जीत है, हीरा ग्रुप के बच्चे की जीत है, हीरा ग्रुप के हर सपोर्टर की जीत है। हीरा ग्रुप के साथ जो खड़े रहे उन सब के लिए शान की बात है, उन सब के लिए फख्र की बात है अल्हम्दुलिल्लाह। जो लोग भी झूठे बकवासें ये वो सब करते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उनको हिदायत अता फरमाए, क्योंकि बुरी बातें करना, लानतें भेजना मेरी आदत नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मैं सबके लिए एक ही दुआ करूंगी कि उनके लिए अल्लाह ताला हिदायत करे। अगर जो तकालीफों का जरिया ना बनते तो ये तकलीफ भी आप लोगों को उठाने की जरूरत नहीं पड़ती थी कभी भी। इंशाअल्लाह मैंने सबमिट करके कंटिन्यूस मैंने कहा कि अंदर भी, जुडिशियल कस्टडी में भी, जेसी में भी, पीसी में भी, इन्वेस्टिगेशन में भी, एजेंसियों के पास भी, हर जगह भी एक ही बात मैंने कहा कि मुझे मेरे लोगों को पेमेंट करना है, उसका रास्ता निकालिए और फौरन से फौरन दे दीजिए। यहां पर देखिए ये प्रॉपर्टी बेचेंगे तो ये पैसे मिलेंगे, यहां पर देखिए ये चीज है, ये सोर्सेस है, आप दे दीजिए। मैंने यही बात कहा है कोर्ट से कभी भी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन गवाह है कि आज भी रात दिन मुझे उस बात की फिक्र है। मैं आज भी जो है आंखों में रात दिन आंसू निकालती हूं कि कब मैं जो है ये चीज से क्लियर हो जाऊंगी। इंशाअल्लाह जो मेरा ख्वाब है कि एक जो बूढ़ी मेरे पास चलकर नहीं आ सकती उसके दरवाजे तक मैं कब तक उसकी अमानत लेकर चली जाऊंगी। जो लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं डाल सकते उन तक मैं जाकर कब पेमेंट कर दूंगी। जो मुझे मानते भी नहीं मैं उनको भी जाकर कब दे दूंगी। और जो लोग मेरे साथ कंटिन्यू करते हैं मैं उनके लिए इतना प्रॉफिट दूं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके जरिए से उनके घरों में बरकतें ही बरकतें लेकर आ जाए। रात दिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये दुआ करती हूं। मेरे दिल में भी यही बात है। आज मेरे अपडेट देने का मकसद यही है कि आज इतना बड़ा खुशी का दिन है कि मैं मेरे मेंबर्स को सबको जो है अपडेट देना चाहती हूँ। इंशाअल्लाह नेशनल इंटरनेशनल के मेंबर के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबके लिए भी इंशाअल्लाह दरवाजे खोल दिए ही। अल्लाह रब्बुल आलमीन सब आसान कर देंगे। अब बाकी जितने लोगों को पॉसिबल हो सका कंपनी ने किया है। अब आगे चलकर जो भी प्रॉपर्टीज को सेल करना है, जो भी कुछ करना है करके इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपकी अमानतें आप तक लौट जाएंगे। आप घरों में नींद में रहेंगे, आपके मोबाइलों में मैसेज आ जाएगा इंशाअल्लाह कि आपको पेमेंट आ गया करके। मैं सबसे पहले मैं खुश होने वाली हो जाऊंगी उस दिन, सबसे ज्यादा मैं खुश होने वाली हो जाऊंगी। आज मुझे अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए भी फख्र और खुशी महसूस हो रही है कि अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू ने फिर से हमें एक बार ये मौका इनायत फरमाया। फिर से हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अदालत, सबसे बड़ी सुप्रीमो ने जो है आज आर्डर देकर जो है आप तमाम लाखों लोगों के लिए एक इंसाफ का मामला किया है। और
اور میرے لیے بھی ایک انصاف کا معاملہ کیا ہے اور ہراسمنٹ سے ہماری حفاظت کی گئی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ چل کر یہ چیز یہاں پر ختم نہیں ہے۔ جن لوگوں نے بھی ہمارے ساتھ غلط کیا ہے ان کا انشاءاللہ جو ہے سیکنڈ پارٹ سپریم کورٹ میں ضرور سے رہے گا کہ کیوں میرے ساتھ ایسا کیا گیا، کیوں میرے ساتھ جو ہے اس طرح ستایا گیا، تو کیوں اس طرح سے مجھے اٹھا کر میرے لوگوں کو پینک کر کے یہ چیزوں کو جو ہے بعد میں دینے کی مجھے کیا ضرورت پڑ گئی۔ وہ پہلے بھی میں دے سکتی تھی، ابھی بھی میں دے سکتی ہوں، اور انشاءاللہ کبھی بھی دے سکتی تھی۔ تو الحمدللہ میں بس اللہ سے دعا کرتی ہوں۔ آج مجھے تھوڑے جذبات آ گئے تھے، صبح سے میں نماز پڑھی اور نماز پڑھنے کے بعد میرے آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ اللہ سے میں دعا کر رہی تھی کہ اللہ رب العالمین جو ہے جج صاحب کے دل میں سب کے لیے انصاف کی بات ڈال دے، سب کے لیے فیصلے کی بات ڈال دے۔ کتنے لوگ تڑپتے ہیں، اللہ سب کی تڑپ کو جو ہے تو دور کر دے، اور تو دلوں کو دیکھنے والا ہے، دلوں کو جاننے والا ہے، تیرے سے بڑھ کر کوئی بھی نہیں ہے۔ بس میں ہمیشہ یہی سوچتی تھی کہ اللہ ہی عزت دینے والے ہیں، اللہ ہی ذلت دینے والے ہیں۔ آج الحمدللہ جو یہ آنسو نکل رہی ہے خوشی کے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے اتنے تکلیفیں دینے کے بعد بھی جو ہے رب العالمین نے ہمیں کامیابی عطا فرمایا۔ سب کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین جو ہیرا گروپ کو ساتھ دیے ہی، ساتھ کھڑے ہی، سب کے لیے اللہ رب العالمین جو ہے بے حساب نعمتوں سے نوازے، اور اللہ سے آپ یہ جلد دعا کریں کہ جلد سے جلد یہ قصے معاملے ختم ہو جائیں، جو ایک ایک انسان ہیرا گروپ کا دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو اس کی امانت ادا ہو جائے، اس تک پیمنٹ چلے جائے۔ سب یہ دعا کریں انشاءاللہ۔ پھر اگلے اپڈیٹ میں اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو میں یہ اپڈیٹ دینے والی ہوں کہ انشاءاللہ دیکھیے سب کا پیمنٹ بھی ابھی مل گیا۔ میں یہی تم سے کہتی تھی، میں یہی آپ سے کہتی تھی کہ مجھے کوئی چیز نہیں چاہیے، مجھے آپ سب کی امانتیں ادا کرنا ہے، بس میری یہی خواہش ہے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔